बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, असर की नमाज के बाद जो बंदा ये छोटी सी तस्बीह पढ़ता है, अल्लाह इसके छोटे बड़े सारे गुनाह माफ कर देता है। प्यारे भाइयों, ये तस्बीह 1000 परेशानियां फौरी दूर करती है। नाज़रीन कराम, असर की नमाज इस्लाम में एक अहम इबादत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने असर की नमाज छोड़ दी इसका अमल जाया हो गया। इस हदीस से असर की नमाज की अहमियत वाज़िह होती है। जैसे कि कुरान मजीद में इरशाद है, नमाजों की पाबंदी करो, खसूसन बीच वाली नमाज की, और अल्लाह के लिए अदब से खड़े रहो। तो इस आयत से भी असर की नमाज की अहमियत का पता चलता है। तो असर का वक्त दुआओं के लिए बहुत ही खास है। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात और दिन के फरिश्ते तुम में बारी बारी आते हैं और नमाज फजर और असर के वक्त इकट्ठे होते हैं। फिर जो तुम्हारे पास आए थे वो ऊपर को चढ़ जाते हैं, तो इनका रब इनसे पूछता है, हालांकि वो इन्हें खूब जानता है, कि तुमने मेरे बंदों को किस हाल में छोड़ा। अर्ज करते हैं कि हमने इन्हें छोड़ा तो वो नमाज पढ़ रहे थे, और हम इनके पास गए जब भी वो नमाज पढ़ रहे थे। तो इस हदीस से जाहिर होता है कि असर के वक्त फरिश्तों का नज़ूल और दुआओं को कबूल होने का वक्त है। तो नाज़रीन कराम, असर के वक्त जो ये छोटी सी तस्बीह पढ़ते हैं, इसको क्या क्या फायदे मिलते हैं। सबसे पहले ये जानना गुनाहों की माफी। इस तस्बीह को पढ़ने से अल्लाह ताला के यहाँ गुनाहों की माफी का दरवाजा खुलता है। इस तस्बीह के पढ़ने से इंसान की परेशानियां दूर होती हैं और दिल को सुकून मिलता है। इस तस्बीह को पढ़ने से रिस्क में बरकत आती है और जिंदगी में खुशहाली आती है। इस तस्बीह के जरिए इंसान की रूहानी ताकत में इजाफा होता है और वो अल्लाह की मदद के करीब होता है। इस तस्बीह के पढ़ने से इंसान दुनिया और आखिरत में कामयाब होता है और अल्लाह की रजा हासिल करता है। तो अगर कोई शख्स गुनाहों में जकड़ा हुआ है और तौबा की तौफीक नहीं मिल रही, तो इस तस्बीह को पढ़ना इसके लिए बहुत ही मुफीद है। इस तस्बीह के जरिए वो अल्लाह की तरफ रजू करता है और गुनाहों से निजात पाता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो शख्स गुनाहों में डूबा हुआ है वो अल्लाह के जिक्र से दिल को जिंदा करे, तो वो तस्बीह ये है, इसको असर की नमाज के बाद इसको लाजमी पकड़ लें, इसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना ले। इंशाअल्लाह अगर आपकी लाखों परेशानियां भी हैं तो अल्लाह पाक जरूर हल फरमाएंगे। आपकी जिंदगी से परेशानियों का नामो निशान दूर कर देगी। अगर आप पूरे दिल के साथ इस अमल को करेंगे, इस तस्बीह को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाएंगे, तो इंशाअल्लाह आपको किसी और अमल करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। तो इस अमल की शुरू आखिर में दरूद शरीफ लाजमी पढ़ें। इस तस्बीह को असर की नमाज के बाद 100 बार पढ़ने का मामूल बना लें। अल्लाह ने चाहा छोटी बड़ी हर तकलीफ से अल्लाह जरूर निजात देगा। इस तस्बीह के हवाले से हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़े, तो ये इसके लिए 99 बीमारियों की दुआ है, जिनमें सबसे हल्की बीमारी जो है गम है। तो सोचें, अगर आप इस तस्बीह को पकड़ लें, मजबूती से इससे दोस्ती कर लें, तो आपकी जिंदगी से ये तमाम गम जो है ना, इंशाअल्लाह हमेशा के लिए दूर हो जाएंगे। आपकी जिंदगी में अल्लाह पाक अपनी रहमतों बरकतों की बारिश फरमाएंगे। तो जो भी ये अमल करे पूरे दिल से करें, अल्लाह पे तवक्कल रख के करें। नाज़रीन कराम, कभी आपने ऐसा लम्हा महसूस किया है जब जिंदगी के सारे दर बंद महसूस होते हैं, जब आपकी दुआएं जैसे आसमान की चौखट पर पहुंचते ही वापस लौट आती हैं, जब इंसान हर मुमकिन दरवाजा खटखटा चुका होता है, हर वसीला अख्तियार कर चुका होता है, हर आंसू बहा चुका होता है, मगर सुकून फिर भी गायब होता है, मुसीबतें टलती नहीं, दिल का बोझ हल्का नहीं होता। यही वो मकाम होता है जहां इंसान को दुनिया की हकीकत समझ आती है, और यही वो लम्हा होता है जहां से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की ताकत का आगाज होता है। ये महज एक तस्बीह नहीं, ये इंसान की बेबसी का ऐलान भी है और अल्लाह की कुदरत का इकरार भी। ये वो जुमला है जो दिल की गहराई से निकलता है जब इंसान सारी कुव्वतों को नाकाम पाता है और फिर अपने खालिक की तरफ रुजू करता है। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह
ایک ایسی تسبیح ہے جسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ قرار دیا۔ یہ وہ کلمات ہیں جن میں انسان اپنی عاجزی، کمزوری اور محتاجی کا اعتراف کرتا ہے اور اللہ کی طاقت، اختیار اور عظمت کا اعلان کرتا ہے۔ اکثر ہم عصر کے وقت جب دن کا بوجھ، پریشانیاں، کاموں کی تھکن اور دل کی بے چینی اپنے عروج پہ ہوتی ہے تو ایسے وقت میں یہ تسبیح ایک سکون بھری دعا بن کر دل کو شفا دیتی ہے۔ جیسے جیسے سورج غروب ہونے لگتا ہے انسان کو اپنی اوقات کا احساس ہونے لگتا ہے۔ اس وقت جب ہم لا حول ولا قوت الا باللہ کو اپنی زبان سے دہراتے ہیں تو یہ محض الفاظ نہیں ہوتے بلکہ یہ دل کی ایک چیخ، روح کی ایک فریاد اور خالق کے حضور بندگی کا ایک اعلان ہوتا ہے۔ یہ تسبیح صرف گناہوں کو معاف کرانے کا ذریعہ نہیں بلکہ یہ ہزاروں پریشانیوں کا فوری علاج بھی ہے۔ آپ کے دل میں چاہے کتنی ہی الجھنیں ہوں، آپ کے سامنے کتنا ہی بڑا مسئلہ کیوں نہ ہو، جب آپ دل سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے ہیں تو گویا آپ اللہ سے کہہ رہے ہوتے ہیں، اے اللہ میرے بس کی بات نہیں، میں عاجز ہوں، میں بے بس ہوں، اب تو ہی میری کشتی پار لگا سکتا ہے۔ یہ وہ تسبیح ہے جو دراصل ایک دروازہ ہے اللہ کی مدد کا، اس کی نصرت کا، اس کی مغفرت کا اور اس کے رحم کا دروازہ۔ یہ وہ کلمات ہیں جو انسان کو دنیا کے خوف سے نکال کر رب کے قریب لے جاتے ہیں۔ یہ وہ در ہے جو نہ صرف پریشانیوں کو رفع کرتا ہے بلکہ دل کو ایک ایسا سکون عطا کرتا ہے جس کی تلاش میں لوگ ساری دنیا کے در در بھٹکتے ہیں۔ آج کے دور میں جہاں ہر انسان کسی نہ کسی اذیت، فکر، دکھ یا تنگی کا شکار ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ ایک ایسی روحانی کنجی ہے جو ہر بند دروازے کو کھول سکتی ہے۔ ہم نے اس دنیا میں شاید ہر حل آزمایا ہے، دعائیں، مشورے، نفسیاتی علاج، مگر جو اثر ایک خالص نیت سے کی جانے والی اس تسبیح میں ہے وہ کسی اور ذریعے میں نہیں۔ ہم اگر چاہیں کہ ہمارے دلوں کی پریشانیاں، رزق کی تنگی، گناہوں کی زیادتی، تعلقات کی خرابی اور دنیاوی الجھنیں ختم ہو جائیں تو ہمیں اس تسبیح کو اپنا روزمرہ کا معمول بنانا ہوگا۔ خاص طور پر عصر کے بعد جب دن ختم ہونے کے قریب ہوتا ہے اور ہم اپنی کوششوں، محنتوں، ملاقاتوں اور منصوبے کے باوجود الجھے ہوئے ہوتے ہیں تو اس وقت لا حول ولا قوت الا باللہ ایک ایسی روشنی بن جاتی ہے جو ہمیں اللہ کے نور کی طرف لے جاتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ جنت کے خزانے میں سے ایک خزانہ ہے۔ غور کیجئے، جنت وہ جگہ جہاں ہر نعمت ہوگی، ہر آسائش ہوگی، وہاں کے خزانے میں بھی اگر کچھ ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کلمات اللہ کو کتنے محبوب ہوں گے، اور اگر اللہ کو محبوب ہیں تو ہمیں کیوں نہ انہیں اپنی زندگی کا حصہ بنا لینا چاہیے۔ یہ تسبیح انسان کے دل کو مضبوط بناتی ہے، یہ ہمیں یہ احساس دلاتی ہے کہ دنیا کی ہر طاقت محدود ہے مگر اللہ کی طاقت لامحدود ہے۔ کوئی بادشاہ، کوئی وزیر، کوئی افسر، کوئی دولت مند ہماری مشکلیں نہیں دور کر سکتا جب تک اللہ نہ چاہے، اور جب اللہ چاہتا ہے تو بغیر کسی وسیلے کے مسئلے حل ہو جاتے ہیں۔ آئیے ہم اس تسبیح کی عظمت کو پہچانیں، اسے صرف زبان تک محدود نہ رکھیں، اسے دل سے ادا کریں۔ خاص طور پر عصر کے بعد ہر روز چند منٹ نکال کر اس تسبیح کو دہراتے رہیں۔ اس میں صرف الفاظ کی برکت نہیں بلکہ ایک ایسا روحانی راز چھپا ہے جو زندگی بدل سکتا ہے۔ یہ وہ خزانہ ہے جو آپ کو ہر دن عطا ہو سکتا ہے، بس شرط یہ ہے کہ ہم دل سے اسے اپنائیں۔ یہ عظیم تسبیح صرف چند الفاظ پہ مشتمل ہے مگر اس کے معنی انسان کی روح کو جھنجھوڑ دیتے ہیں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ ترجمہ، کسی بھی بڑائی سے بچنے کی طاقت اور کسی بھی بھلائی پر عمل کرنے کی قوت صرف اللہ کے سہارے سے ہے۔ لا حول یعنی ہمارے پاس بڑائی سے رکنے کا کوئی اختیار نہیں، ولا قوت یعنی نیکی کرنے کی طاقت بھی ہمیں خود سے نہیں ملتی، الا باللہ یعنی ہر چیز صرف اللہ کی مدد اور طاقت سے ممکن ہے۔ یہ کلمات بندے کی عاجزی، اللہ پہ کامل بھروسہ اور اس کی قدرت کا اقرار ہیں۔ بندہ گویا کہتا ہے، اے اللہ ہر چیز تیرے ہاتھ میں ہے، میں کچھ بھی نہیں، میری طاقت کچھ بھی نہیں، میرا بھروسہ صرف تجھ پہ ہے۔
रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, जन्नत के खजानों में से एक खजाना है। सही बुखारी एक और हदीस में फरमाया, जो शख्स ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़े, इसकी 70 परेशानियां दूर कर दी जाती हैं, जिनमें से कम तरीन परेशानी दिल का गम है। यानी ये कलमात न सिर्फ रूहानी तौर पे बुलंद करते हैं, बल्कि दुनियावी गम, डिप्रेशन, बेसुकूनी और खौफ को भी मिटाते हैं। मोहतरम नाज़रीन कराम, असर का वक्त रूहानी लिहाज से अहम तरीन वक्त है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने असर की कसम खाई, वल असरी इन्नल इंसान लफी खुस्र, यानी असर का वक्त वो मरहला है जब दिन ढलने लगता है, सूरज गुरूब के करीब होता है, इंसान की थकन और सोच अरूज पे होती है। उस वक्त दिल में बेचैनी भी भर जाती है, और अगर दिल जिक्र इलाही से मुनव्वर ना हो तो इंसान गम की दलदल में फंस जाता है। इसी वक्त अगर बंदा बैठ के ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह का विर्द शुरू करे तो दिल का बोझ हल्का होने लगता है, शैतानी वसवसे दूर होते हैं, रिज़्क के दरवाजे खुलने लगते हैं, गायबी मदद महसूस होने लगती है। उलमाए कराम कहते हैं कि असर के बाद ये तस्बीह तौबा का जरिया है, रिज़्क में बरकत लाती है, दुश्मनों के शर से हिफाजत देती है, दिल की घुटन को दूर करती है, गुनाहों को माफ करवाती है। ये वक्त इस तस्बीह के लिए सबसे बेहतरीन है, क्योंकि दिलो दिमाग इस वक्त सबसे ज्यादा तवज्जो के काबिल होते हैं, और दिल की गहराई से निकली हुई हर सदा अल्लाह के अर्श तक जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स दिन भर में कसरत से ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह कहता है, अल्लाह इसके सब छोटे बड़े गुनाह माफ कर देता है, चाहे वो समंदर के झाग के बराबर ही क्यों ना हो। ये इस बात का ऐलान है कि इस तस्बीह में मग़फ़िरत की वो ताकत है जो कई सालों के गुनाहों को मिटा सकती है। बंदा चाहे कितना ही गुनाहगार हो, जब वो दिल से इन अल्फाज को दोहराता है तो गोया वो अल्लाह से माफी मांग रहा होता है, और अल्लाह तो माफ करने वाला, रहम करने वाला है। मोहतरम नाज़रीन कराम, परेशानियां जिंदगी का हिस्सा हैं। इस्लाम हमें सिखाता है कि इनसे निपटने के लिए रूहानी हथियार इस्तेमाल करें, और ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह एक जबरदस्त रूहानी हथियार है। ये तस्बीह बीमारी को शफा में बदल देती है, अधूरे कामों को मुकम्मल करती है, कर्जों को दूर करती है, दुश्मनों को बेअसर बनाती है, घरेलू झगड़ों को सुकून में बदल देती है, दिल को सुकून अता करती है, औलाद के मसाइल हल करती है। उलमाए और सूफिया कराम के यहाँ ये तस्बीह हजारों मरतबा आजमाई जा चुकी है। कई लोगों ने असर के बाद सिर्फ 7 दिन इस तस्बीह को मुसलसल पढ़ के नाकाबिले यकीन कामयाबियां हासिल की। एक खातून जिसकी औलाद ना हो रही थी, इसने असर के बाद 100 मरतबा ये तस्बीह पढ़ी। 21 दिन बाद खुशखबरी मिली। एक शख्स जो कर्जों में डूबा हुआ था, इसने 313 बार ये तस्बीह असर के बाद पढ़नी शुरू की। 1 महीने में कर्ज अदा हो गया। एक नौजवान को नौकरी नहीं मिल रही थी, इसने असर के बाद सिर्फ 33 बार रोजाना पढ़ा। 11वें दिन नौकरी मिली। असर की नमाज के बाद वजू की हालत में तन्हाई में या पुरसकून जगह पे बैठे दिल में अल्लाह से मदद की नियत करें। कम से कम 100 बार ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह पढ़े। मुकम्मल यकीन के साथ दुआ करें। नाज़रीन कराम, वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस वजीफे की तरफ चलते हैं। आपने सबसे पहले खलूस नियत के साथ इस अमल को करना है और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर दुरूद पाक का नजराना पेश करना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दुरूद इब्राहिमी की फजीलत व बरकत सबसे ज्यादा है। इसलिए आपने कोशिश करनी है कि दुरूद इब्राहिमी ही पढ़ें जो हम नमाज में पढ़ते हैं। एक बार सवाब की नियत से मेरे साथ भी दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने एक तस्बीह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की पढ़नी है, और आपने 33 बार यानी 33 टाइम अस्तगफिरुल्लाह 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 इसको पढ़ना है, और आपने 11 मरतबा सूरतुल असर की तिलावत करनी है।
سورہ عصر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعاملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ تو پیارے بھائیو 11 مرتبہ آپ نے اس سورت کو پڑھنا ہے، اور یہ سورہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے آخر میں درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اس عمل کے مکمل ہوتے ہی آپ نے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے گا، اور اس تسبیح کی برکت سے آپ کے چھوٹے بڑے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ صرف ایک ذکر نہیں بلکہ ایک روحانی دروازہ ہے۔ یہ تسبیح دل کو دنیا سے ہٹا کر اللہ کی طرف مائل کرتی ہے۔ جس شخص نے اسے اپنے معمولات کا حصہ بنا لیا، اس کے دل سے دنیا کی محبت کم ہو گئی، آخرت کی طلب بڑھ گئی، اور اللہ اس سے راضی ہو گیا۔ لا حول ولا قوت الا باللہ ایک ایسا ذکر ہے جو بظاہر چھوٹا ہے، لیکن حقیقت میں زمین و آسمان کے درمیان سب سے طاقتور روحانی تسبیح ہے۔ یہ کلمات بندے کی بے بسی کا اعتراف، اللہ کی قدرت کا اعلان، اور ہر مصیبت، گناہ، پریشانی، خوف، تنگی اور اندھیرے کے خلاف ایک الہی ہتھیار ہیں۔ اس تسبیح کی خصوصیات یہ ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ قرار دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے دل کا غم دور کرنے کا علاج فرمایا ہے۔ یہ تسبیح ہزاروں پریشانیوں کو ختم کرنے کا ذریعہ بنتی ہے۔ گناہوں کی معافی، رزق میں برکت، دل کا سکون، دشمنوں سے نجات اور اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے۔ خاص طور پر عصر کی نماز کے بعد اس کی تاثیر کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ دنیا آج بے سکونی، ذہنی دباؤ، گناہوں اور نا امیدی کا شکار ہے۔ ایسے میں اگر کوئی بندہ سچے دل سے روز عصر کے بعد اس تسبیح کو پڑھنا اپنا معمول بنا لے تو اللہ تعالیٰ نہ صرف اس کے لیے ماضی کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے بلکہ اس کے لیے آنے والے دنوں کو بھی روشن، بابرکت اور آسان کر دیتا ہے۔ پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں، زندگی ایک عارضی سایہ ہے۔ ہم سب کسی نہ کسی آزمائش، تکلیف یا پریشانی سے دوچار ہیں۔ کبھی دل گھبراتا ہے، کبھی رزق کی تنگی ہوتی ہے، کبھی اولاد کا دکھ ہوتا ہے، تو کبھی تنہائی کی تکلیف۔ ان سب میں اگر ایک چیز آپ کو سنبھال سکتی ہے تو وہ اللہ کی طرف رجوع ہے، اور اس رجوع کا سب سے آسان ذریعہ یہی تسبیح ہے، یعنی لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اسے اپنا معمول بنا لیجئے، خصوصاً عصر کے بعد، اور پھر خود دیکھیے کہ کس طرح اللہ دل کا غم دور کرتا ہے، کس طرح اللہ رزق کے دروازے کھولتا ہے، کس طرح اللہ نادیدہ دشمنوں کے شر سے بچاتا ہے، اور سب سے بڑھ کے کس طرح اللہ اپنا قرب عطا کرتا ہے۔ آج ہی سے عہد کریں کہ آپ روزانہ عصر کی نماز کے بعد کم از کم 100 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیں گے، اور جیسے ہی آپ اخلاص سے اس عمل کو جاری رکھیں گے آپ کی زندگی میں ایسے انقلاب آئیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ آئیے آخر میں ہم سب مل کے دل کی گہرائیوں سے اللہ کے حضور یہ دعا کریں کہ یا اللہ، ہم تیرے عاجز بندے ہیں، ہماری کوئی طاقت نہیں، کوئی اختیار نہیں، کوئی سہارا نہیں۔ یا اللہ، تو ہی ہمارا سہارا ہے، تو ہی ہماری امید ہے، تو ہی مشکل کشا ہے۔ یا اللہ، جو کوئی بھی تیرے نام کا ورد کرے، خاص کر یہ عظیم تسبیح لا حول ولا قوت الا باللہ دل سے پڑھے، اس کے تمام گناہ معاف فرما دے، اس کے دل کے غم دور فرما دے، اس کی زندگی کی پریشانیاں ختم فرما دے۔ یا اللہ، جو بے روزگار ہیں اسے رزق عطا فرما دے، جو بیمار ہیں اسے شفا عطا فرما دے، جو قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اسے آزادی عطا فرما دے، جو بے اولاد ہے اسے خوشی عطا فرما دے۔ مولا کریم، دل کی تنہائیوں میں جو گم ہے اس سے اپنا قرب عطا فرما دے۔ اے اللہ، ہمیں عمل کی توفیق عطا فرما، ذکر کا شوق عطا فرما، توبہ کی قوت دے دے، اور آخرت کی تیاری میں آسانی فرما دے۔ ہمیں اپنے خاص بندوں میں شامل فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے روحانی وظیفے کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔